आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह तबारक व तआला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। तो आज हम इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के बारे में इस वीडियो को लेकर आए हैं। अलामत कुबरा व ज़हूर हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम। इमाम मेहदी हिदायत याफ्ता को कहते हैं। यहाँ मेहदी से वो मेहदी मुराद है जिनका जिक्र हदीसों में आया है। आपका हुलिया मुबारक ये है कि कदो कामत कदरे लंबा होगा, बदन चुस्त, रंग खुला हुआ और चेहरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे के मुशाबा होगा। आपके इखलाक भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक करीमान से मिलते जुलते होंगे। आपका इसमें गरामी मोहम्मद, वालिद माजिद का नाम अब्दुल्ला, वालदा मोहतरमा का नाम आमना होगा। हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की औलाद से होंगे। ज़ुबान में कुछ लकनत होगी जिसकी वजह से तंग दिल होकर कभी कभी रान पर हाथ मारेंगे। आपका इल्म लदनी खुदादा होगा। बैत के वक़्त उम्र 40 साल की होगी। खिलाफत के मशहूर होने पर मदीना की फ़ौजें आपके पास मक्का मुअज़्ज़मा वापस चली आएंगी। शाम, इराक़, यमन के औलिया कराम व अज़ाम आपकी सहबत में और मुल्क अरब के बेइंतहा आदमी आपकी फ़ौज में दाखिल होंगे। ईसाई आपके हाल सुनकर चारों तरफ से फ़ौज जमा करके शाम में मुसलमानों से मुकाबले के लिए आएंगे। इनकी फ़ौज को इस वक्त 70 झंडे होंगे और हर झंडे के नीचे 12 हज़ार सिपाही होंगे। हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम इन ईसाइयों के मुकाबला के लिए मदीना तैयबा होते हुए शाम की जानिब रवां होंगे। दमश्क के करीब करबो जवार में ईसाइयों से आमना सामना होगा। इस वक्त हज़रत मेहदी की फ़ौज के 3 गिरोह हो जाएंगे। एक गिरोह निसारा के खौफ से भाग जाएगा। ये इस कदर बुरे होंगे कि अल्लाह ताला इनकी तौबा हरगिज़ कबूल ना करेगा। बाकी मानदा फ़ौज में से कुछ तो शहीद होकर बदरू व अहद के शहीदों के मुरातिब तक पहुँच जाएंगे और कुछ अल्लाह ताला की मदद से फ़तयाब होकर हमेशा के लिए गुमराही से निजात पाएंगे। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम दूसरे रोज़ भी ईसाइयों के मुकाबले के लिए निकलेंगे। इस रोज़ मुसलमानों की बड़ी जमीयत अहद करेगी कि बगैर फतह या मौत के मदीना जंग से न पलटेंगे। बस ये कुल के कुल शाम तक शहीद हो जाएंगे। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम बाकी मानदा कलील जमात के साथ लश्करगाह की तरफ लौटेंगे। हज़रत दूसरे दिन फिर एक बहुत बड़ी जमीयत अहद करेगी कि बगैर फतह या मौत के हरगिज़ वापस ना होंगे। मुख्तसर ये कि 3-4 रोज़ बड़ी घमसान की लड़ाई होगी। चौथे रोज़ इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम थोड़ी सी जमात लेकर इस दलेरी व बहादुरी से मुकाबला करेंगे कि अल्लाह ताला आपको नुमायाँ फतह अता फरमाएगा। ईसाई इस कदर कत्ल व गारत होंगे कि बाकियों के दिमाग से क़यामत की बू जाती रहेगी और बेसरो सामान होकर निहायत ज़िल्लत व रुसवाई के साथ भागेंगे, मगर मुसलमान इनका ताक़ुब करके बहुतों को जहन्नम रसीद कर देंगे। इसके बाद हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम इस मैदान के बहादुरों को बेइंतहा इनाम व कराम तकसीम करेंगे, लेकिन इससे किसी को खुशी हासिल ना होगी, क्योंकि इस जंग के बदौलत बहुत से ख़ानदानों कबाइल ऐसे होंगे जिनमें 100 में से एक आदमी बचा होगा। इसके बाद हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम बिलाद इस्लामी शहरों के नज़्म व नस्क, फ़राइज़ व बंदों के हकूक़ व अंजाम दही में मसरूफ़ होंगे कि इतने में अफवाह उड़ेगी कि दज्जाल ने मुसलमानों पर तबाही डाली है। तहकीक के बाद मालूम होगा कि ये अफवाह गलत व बेबुनियाद है। फिर आप अपने काम में मशगूल हो जाएंगे। कुछ अरसा के बाद दज्जाल भी ज़ाहिर होगा। दज्जाल यहूदियों में से होगा। इसका लक़ब मसीह होगा। दाईं आँख में फैली होगी घुंघरूदार बाल, सवारी में एक बहुत बड़ा गधा होगा। पहले मुल्क इराक़ और शाम के दरमियान ज़ाहिर होगा। जबकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से उतरेंगे। मौज़िन असर की अज़ान कहेगा कि लोग नमाज की तैयारी में होंगे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम 2 जामिया मस्जिद के मशरिकी मीनार पर जलवा अफरोज़ होकर हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम से मुलाकात करेंगे। इमाम मेहदी साहिब निहायत तवाज़ा और खुल्की से पेश आएंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाएंगे, क्योंकि इमामत आप ही के लायक है, आप दूसरों के लिए इमाम है और ये इज़्ज़त इसी उम्मत को अल्लाह ताला ने दी है कि कोई गैर इसका इमाम नहीं हो सकता। लिहाजा हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ाएंगे और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इक़्तिदा करेंगे। नमाज से फारिग होकर हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से फरमाएंगे, या नबीउल्लाह, अब लश्कर का इंतज़ाम आपके सुपुर्द है, जिस तरह चाहें अंजाम दे। आप फरमाएंगे, नहीं, ये काम भी बदस्तूर आप ही के मातहत रहेगा। मैं तो सिर्फ दज्जाल के कत्ल के लिए आया हूँ, जिसका मारा जाना मेरे हाथ से मुकद्दर है। इमाम मुस्लिम की जो किताब है उसमें ये लिखा है। चुनांचे दोनों हज़रत फ़ौज लेकर दज्जाल के लश्कर पर हमला करेंगे। निहायत खौफनाक घमसान की लड़ाई होगी। इस वक्त दम ऐसी की खासियत होगी कि जहाँ तक आपकी नज़र तक रसाई होगी वहीं तक ये भी पहुँचेगा, और जिस काफिर तक आपका सांस पहुँचेगा वही नेस्तो नाबूद हो जाएगा। दज्जाल आपके मुकाबला से भागेगा। आप इसका ताक़ुब
پیچھا کرتے ہوئے مقام لد میں جائیں گے اور نیزے سے اس کا کام تمام کر کے لوگوں سے اس کی ہلاکت کا اظہار کریں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کے قتل کرنے میں جلدی نہ کرتے تو وہ بھی آپ کے سانس سے اس طرح پگھل جاتا جیسے پانی میں نمک گھل کر مٹ جاتا ہے۔ امام مسلم کی کتاب میں ہے۔ یہ بہرکیف اسلامی فوج دجال کے لشکر کو قتل کرنے میں مشغول ہو جائے گی۔ تب یہودیوں کو جو اس کے لشکر میں ہوں گے کوئی چیز پناہ نہ دے گی، یہاں تک کہ اگر ان میں سے کوئی رات کے وقت کسی پتھر یا درخت کی آڑ میں پناہ گزین ہوگا تو وہ بھی آواز دے گا، اے اللہ کے بندے، دیکھ اس یہودی کو پکڑ کر قتل کر۔ یہاں ایک درخت غرقد نامی یہودیوں کو چھپائے گا۔ غرقد نامی ایک درخت ہوگا جو یہودیوں کو چھپائے گا۔ یہ امام ابو داؤد کی کتاب میں ہے۔ حاکم زمین پر دجال کے شر و فساد کا زمانہ 40 روز تک رہے گا، جس میں سے ایک دن 1 سال کے برابر، ایک دن 1 مہینہ اور ایک دن 1 ہفتہ کے برابر ہوگا، اور باقی دن معمولی دنوں کے برابر ہوں گے۔ صحابہ کرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ جو روز 1 سال کے برابر ہوگا تو اس میں ایک دن کی نماز پڑھنی چاہیے یا سال بھر کی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انداز و تخمینہ کر کے 1 ہی سال کی نماز ادا کرنی چاہیے۔ جب دجال کا فتنہ ختم ہو جائے گا تو امام مہدی علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان شہروں میں دورہ فرمائیں گے جن کو دجال نے تخت و تاراج کر دیا گیا۔ دجال کی تکلیف اٹھاتے ہوئے لوگوں کو اللہ کے یہاں اجر عظیم ملنے کی خوشخبری دے کر تسلی و دلاسا دیں گے اور اپنی عنایت و نوازشات عامہ سے ان کے دنیاوی نقصانات کی تلافی کریں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قتل و خنزیر سور مارنے، شخص صلیب توڑنے اور کفار سے جزیہ قبول کرنے کے احکام جاری فرما کر تمام کافروں کو اسلام کی طرف بلائیں گے۔ اللہ کے فضل و کرم سے کوئی کافر اسلام شہروں میں نہ رہے گا۔ تمام زمین حضرت امام مہدی علیہ السلام کے عدل و انصاف کے چمکاروں سے منور روشن ہو جائے گی اور ظلم و بے انصافی کے بے خونی ہو جائے گی۔ تمام لوگ عبادت و اطاعت میں مشروق و مشغول ہو جائیں گے۔ امام مہدی علیہ السلام 8 یا 9 سال خلافت کر کے انتقال فرمائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ کے جنازے کی نماز پڑھ کر دفن فرمائیں گے۔ اس کے بعد تمام کام چھوٹے بڑے انتظامات حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں آ جائیں گے۔ تمام مخلوق نہایت امن و امان کی زندگی بسر کرتی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ آپ پر وحی نازل فرمائے گا کہ میں اپنے بندوں میں ایسے طاقتور بندوں کو ظاہر کرنے والا ہوں کہ کسی شخص کو ان کے مقابلے کی طاقت نہ ہوگی۔ بس میرے خاص بندوں کو طور پہاڑ پر لے جاؤ کہ وہاں پناہ گزین ہو جائیں۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تمام مسلمانوں کو لے کر کوہ طور پر تشریف لے جائیں گے کہ اتنے میں یاجوج ماجوج سد سکندری کو توڑ کر ٹڈی دل کی طرح چاروں طرف پھیل جائیں گے۔ اگرچہ روزانہ وہ سد سکندری کے نگ و زن توڑنے میں مصروف رہتے ہیں مگر اللہ تعالیٰ اس کو پھر ویسا ہی کر دیتا ہے۔ ہاں صرف اس میں اتنا سوراخ ہو گیا ہے جتنا انگوٹھے کلمے کی انگلی کے درمیان سے ہلکا پیدا ہوتا۔ ابھی اس قدر سوراخ نہیں ہو سکا کہ وہ اس سے نکل سکے۔ جب ان کے نکلنے کا وقت آئے گا تو انشاءاللہ کہہ کر توڑ کر نکل آئیں گے۔ اللہ قرآن مجید میں فرماتا ہے، حتیٰ اذا فتحت یاجوج و ماجوج وہم من کل حدب ینسلون۔ ان کی تعداد اس قدر ہوگی کہ جب ان کی پہلی جماعت بحر تبریہ میں پہنچے گی تو اس کا کل پانی پی کر خشک کر دے گی۔ ظلم و غارت گیری کرتے ہوئے جب ملک شام میں پہنچ کر آپس میں کہیں گے کہ زمین والوں کو ہم نے نست و معبود کر دیا اور آسمان والوں کو بھی خاتمہ کریں، چنانچہ وہ آسمان پر تیر پھینکیں گے، اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے ان کے تیروں کو خون آلودہ کر کے لوٹا دے گا۔ یہ دیکھ کر وہ بڑے خوش ہوں گے۔ یہ یاجوج ماجوج کے بارے میں ہم پڑھ رہے ہیں آگے کہ اب تو ہمارے سوا دنیا میں کوئی نہ رہا۔ اس وقت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مسلمان پر غلہ کی اس قدر تنگی ہو جائے گی کہ گائے کا قلہ 100 اشرفی تک ہو جائے گا۔ بالآخر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دعا کے لیے کھڑے ہو جائیں گے اور آپ کے تمام ساتھی پیچھے کھڑے ہو کر آمین کہیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کی دعا قبول فرما کر یاجوج و ماجوج کو ہلاک کرنے کے لیے بیماری نخف کی ان کی گردنوں پر پیدا کر دے گا، جس سے تمام یاجوج ماجوج ایک ہی رات میں تباہ و دفنا ہو جائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دور پہاڑ سے چند آدمیوں کو تحقیق حال کے لیے روانہ فرمائیں گے، واپس آ کر پناہ کریں گے۔ یہ ایک ایسا واقعہ ہے امام مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہ جس کو قیامت کو قائم ہونا یعنی امر ہے اور اس پر ایمان لانا جیسا کہ ارشاد نبی ہے، اللہ تعالیٰ ہی کو قیامت کا علم ہے۔ ایک دوسرے مقام پر فرمایا، آپ سے قیامت سے متعلق سوال کرتے ہیں کہ کب آئے گی، تو آپ کو اس کے ذکر سے کیا اس کے علم کا منتہا تو آپ کے رب کے پاس ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشادات ہیں کہ سے بھی یہی معلوم ہوتا ہے کہ قیامت کے وقت کا علم تو صلی اللہ علیہ وسلم
لڑکوں لڑکیاں ماؤں پر حکم چلائیں گی